शहद में मिठास की वजह। हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में शहद की मक्खी ने हाजिरी दी। आका अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि ऐ मक्खी, तू फूलों के रस चूसती है, उसमें कड़वे, कसीले, फीके रस होते हैं, उसमें तो कोई मिठास नहीं होती है। फूलों के रस में कोई फूल कड़वा होता है, कोई कसेला होता है, कोई फीका होता है, लेकिन वो शहद तेरी इतनी मीठी, इतना मीठा कैसे हो जाता है? शहद में मिठास की क्या वजह है? तो वो जो जवाब दिया शहद की मक्खी ने, हम और आप अपनी जिंदगी में गौर करें कि हमें अगर जिंदगी में मिठास चाहिए तो हमें क्या करना है। दुखों ने जो तुमको घेरा हो तो दुरूद पढ़ो, जो हाजिरी की तमन्ना हो तो दुरूद पढ़ो, क्योंकि कतरा कतरा दुरूद पढ़ता है, जर्रा जर्रा दुरूद पढ़ता है मेरे आका की जाते अक़दस पर। रब ताला दुरूद पढ़ता है, और कुरान भी तो ये कहता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तो दुरूदे पाक, अब ये बरकत देखे, शहद की मक्खी का जवाब देखे। शहद की मक्खी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम फूलों का रस चूसने जाते हैं और चूस कर वापस आते हैं तो रास्ते में आप पर दुरूद पाक पढ़ते हुए जाते हैं, पढ़ते हुए आते हैं। ये दुरूद पाक की आप पर दुरूद पढ़ने की बरकत है, हमारा शहद मीठा हो जाता है। बोले सुभान अल्लाह। तो पता ये चला कि शहद की मिठास की वजह यह है, इसलिए शहद में अल्लाह ने शिफा रखा है। कुरान कहता है, हदीस पाक के अल्फाज है, शहद में जो है अल्लाह ने बेपनाह शिफा रखा है। सुभान अल्लाह। और दुरूद पाक की बरकत देखे, जब हम एक बार दुरूद पढ़ते हैं हमें अल्लाह की 10 रहमत मिलती है, 10 रहमतें हम पर नाजिल होती है, 10 गुनाह माफ हो जाते हैं, 10 नेकियां मिलती हैं। एक दुरूद पर 10 नेकियां, तो सोचे ना 10 दुरूद पर कितनी नेकियां होंगी। और जब हम 20 पढ़ेंगे तो कितनी नेकियां होंगी, 30, 100, 1000। और जब हुजूर पाक फरमाते, एक हदीस में ये भी है कि जो 1000 दुरूद रोज पढ़े तो वो मरने से पहले अपना घर जन्नत में देख ले। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक की बेपनाह बरकतें। दुरूद पाक पुल सिरात पर नूर बनेगा, दुरूद पाक कब्र में रोशनी देगा, दुरूद पाक कयामत के दिन आबे कौसर का प्याला पिलाएगा, दुरूद पाक मौत के वक्त को आसान करेगा, दुरूद पाक नज़ा की सख्ती को दूर करेगा, दुरूद पाक जिंदगी की तलखियों को दूर करेगा, दुरूद पाक जिंदगी की कड़वाहट मिटाएगा, दुरूद पाक गुर्बत और तंगदस्ती को दूर करेगा, दुरूद पाक बलाओं को टाल देता है, दुरूद पाक मुसीबतों को टाल देता है, दुरूद पाक अंधेरी कब्र को रोशन करता है, दुरूद पाक जो है हमारी जिंदगी की तलखियों को, हमारी जिंदगी में जो हमारे सीनों में कीना, हसद, बुग़्ज़, जो गंदगी है उस गंदगी से दूर करता है, दिल की कदूरतें और नफरतें मिटाकर दिलों में मोहब्बत पैदा कर देता है। हम सबसे बड़ी बात यह है कि दुरूद पाक पढ़ने वाला मेरे आका के करीब हो जाता है। आका फरमाते हैं कि जो चाहता है कि कयामत के दिन मैं उसके करीब रहूं, कयामत में वो मेरे करीब रहे, तो वो कसरत से मुझ पर दुरूद पाक पढ़े। कम से कम 313 बार सोने से पहले दुरूद पाक जरूर पढ़ें, क्योंकि 313 की तादाद में रोज दुरूद पढ़ें। और दुरूद पाक जो है ज्यादा बड़ा ना पढ़ सके तो कम से कम इतना कर लें, सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम। ये पूरा एक दुरूद है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। व आलिहि कहेंगे
تو حضور پہ اور حضور کی آل پہ بھی درود ہوگی، اور درود جب بھی پڑھے تو حضور پہ نہیں، حضور کی آل پہ بھی پڑھے۔ سبحان اللہ۔ اور ایک درود پاک ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ۔ تو یہ درود پاک پڑھنے سے ایک بار پڑھو تو 6 لاکھ درود شریف کا ثواب ملتا ہے۔ تو اس درود کو بھی پڑھنے کی عادت ڈالیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ قیامت میں حضور کے قریب ہوں، اور قریب ہونے کا فائدہ دیکھیں کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی، ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے یا رسول اللہ جو تیرے دامن میں چھپا ہو۔ جب قیامت کا دن ہوگا، صدر قیامت میرا رب ہوگا، اور قیامت میں رب کے سپاہی فرشتے ہوں گے، اب فرشتے مجرم کو ڈھونڈیں گے، مجرم کہاں ہے، مجرم کہاں ہے، پکڑ کے جو ہے اسے جہنم میں ڈالنا ہے۔ فرشتے ڈھونڈ رہے ہیں، مطلب اللہ کے سپاہی، اللہ کے فرشتے مجرم کو ڈھونڈ رہے ہیں، اور مجرم تو سرکار کے دامن کرم میں چھپا ہے۔ اب فرشتے ڈھونڈ رہے ہیں، اور جب جسے سرکار نے پناہ دے دیا، چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں واقع یوں، تیرے دامن میں چھپے چور نرالا تیرا، تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا، ایک میں کیا میری سیاہ کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا۔ اور جب قیامت کا دن ہوگا تو حضور اپنے دامن میں، اپنے قرب میں جس کو جگہ دے دیں گے، پھر فرشتے دیکھ کے بھی کہیں گے کہ اسے تو محبوب نے اپنے دامن میں جگہ دے دی ہے، اب اسے ہم کیا جہنم میں ڈالیں۔ تو محبوب کے صدقے اب دنیا کے چور، دنیا کے مجرم حاکم سے، افسر سے، پولیس سے، سپاہی سے ڈر کے چھپتے ہیں، لیکن یا رسول اللہ ہم آپ کے ایسے چور ہیں، ہم آپ کے ایسے مجرم ہیں، ہم آپ کے ایسے گنہگار ہیں کہ گناہ بھی آپ کا ہی کرتے ہیں، اور پناہ بھی آپ ہی کے دامن میں لینے آئے ہیں۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت نے کہہ دیا، کر کے تمہارے گناہ مانگے تم ہی سے پناہ، اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود۔ یا رسول اللہ ہم ایسے چور ہیں کہ حاکم سے ہی پناہ لینے آئے ہیں، اور جب آپ نے پناہ دے دیا پھر فرشتے کی کیا مجال کے جہنم میں ڈال دیں۔ تو یہ کب ہوگا؟ جب ہم کثرت سے درود پڑھیں گے، جتنا درود پڑھیں گے اتنا زیادہ حضور کی قربت ملے گی، دنیا میں بھی کامیابی ملے گی، حشر میں بھی۔